एक्वेरियस ज़ोडिकल साइन मार्च 2025 मजमूई तौर पर आपकी फिक्र को जिला बख्शने वाला महीना है। आपकी जहानत में इजाफा हो रहा है, आपको तरक्की के मौके मिल रहे हैं, आपके रवाबित बढ़ रहे हैं। जहाँ तक आपके मामलात मोहब्बत का ताल्लुक है, तो अगर आपकी मोहब्बत अच्छी है, पाकीज़ा है, सच्ची है, पुरखुलूस है और आप ईमानदार हैं, तो आप अपनी ज़ुबान, अपनी गुफ्तगू और अपने रवैया से अपनी मोहब्बत में कामयाबी हासिल कर सकते हैं, गलत फहमियों को दूर कर सकते हैं और हर किस्म के ख़राब ताल्लुकात को बेहतर बनाने की क़ुव्वत आपको आसमानी कवाकिब के नक्शा और डिज़ाइन से मिन जानिब अल्लाह फल मुदब्बिरात अमरा के वसीला से अता हो रही है। जहां तक आपके रुपए पैसे मालियात और बिजनेस का ताल्लुक है, तो यहां आपको मुहतात रहने की ज़रूरत है, आपको मजबूत मनसूबाबंदी करने की ज़रूरत है, फजूल खर्ची से बचने की ज़रूरत है। कैरियर के हवाला से ये महीना, जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया, कि आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिल रहा है, आपकी जहानत बढ़ रही है, आपको ताउन भी मिलेगा और नए मौके भी आप हासिल कर रहे हैं। सेहत के हवाला से आपको अपने मैदा और निज़ाम हज़म को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। हाइड्रेट रहें, मुतवाज़न ग़िज़ा का इस्तेमाल करें और वो खाएं जिसे आप हज़म कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। एक्वेरियस ज़ोडिकल साइन बुर्ज दल कुंभ राशि से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपकी तारीख़ पैदाइश का दौरानिया 20 जनवरी से 18 फरवरी के दरमियान है, तो ये वीडियो आपके लिए है। अकॉर्डिंग सन साइन होरोस्कोप आप सुन रहे हैं और ये ट्रॉपिकल वेस्टर्न यूनानी जायचा है जिसे मैं हमेशा पढ़ता हूँ। ताहम अगर आपका मून साइन एक्वेरियस है या आपका राइजिंग स्टार एसेंडेंट एक्वेरियस है, तब भी ये वीडियो आपके लिए है। यही खासा है वेस्टर्न ट्रॉपिकल सिस्टम का कि ये आपके 3 बिग्स तीनों ज़ोडिकल साइंस का अहाता करता है, तो ये वीडियो हर एतबार से हर एक्वेरियस के लिए है। एक छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूं, कोई भी महीना अच्छा या बुरा नहीं होता। बार बार ये बताता हूं कि मून 24 घंटे में अपना स्टेशन चेंज करता है, 55 घंटे में अपना ज़ोडिकल साइन चेंज करता है। यहां हर घंटे के बाद प्लैनेटरी आवर चेंज हो रहा है, तो यहां पल पल सूरत हाल बदल रही है। बहुत से आसमानी अजसाम, कवाकिब और शेडो स्टार्स हैं, हर कोई अपना अपना असर दिखा रहा है, तो ये मिक्स बैग होता है। ये तो बिल्कुल अहमकाना जाहिलाना बात है कि ये महीना अच्छा है, ये महीना बुरा है। तो ये बात ज़हन नशीन रखें, इस मिक्स बैग में आपके लिए अच्छी चीजें भी हैं, बुरी चीजें भी हैं। अक्लमंद लोग वो हैं जो फूल चुन लेते हैं और कांटों से बचते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूं कि इस महीने आपके लिए कहां कहां कांटे हैं जहां से आपने बचना है और कहां कहां फूल हैं जिन्हें आपने चुन लेना है। एक्वेरियस मार्च 2025 में छोटी छोटी तब्दीलियां हो रही हैं जिनके दूररस नताइज आप देखेंगे। आपकी लड़ाइयां, झगड़े, इख्तिलाफात खत्म हो रहे हैं, जिंदगी में एक तरतीब आ रही है। प्लैनेटरी अलाइनमेंट आपकी जिंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं, रिश्ते नाते हैं, मरासिम हैं, यहां पे एक मुआफ़क़त और नज़म पैदा कर रहा है। कवाकिब की सफ़बंदी, प्लैनेटरी परेड आपको एक तरतीब के साथ दोस्तों, अज़ीज़ और अकारिब से करीब कर रही है। तख्लीकी सलाहियतें आपकी बढ़ रही हैं, सोचने का अंदाज आपका बदल रहा है, आपके अंदर से जो डर है, खौफ है, खतरात हैं, वो दूर हो रहे हैं, आपकी हिम्मत बढ़ रही है। कैरियर के हवाला से आपको मौके मिल रहे हैं। माली तौर पे छोटी छोटी परेशानियां आ रही हैं, इन परेशानियों को आप किफ़ायत शियारी और कनाअत से हल कर सकते हैं और कबल अज वक्त अपना बजट बनाकर फजूल खर्ची, इसराफ से बचकर आप माली परेशानी से महफूज रह सकते हैं। माली परेशानी आपके लिए अदम इस्तेहकाम का सबब बन जाती है, तो रुपए पैसे की कदर कीजिए। सही फैसला करना मार्च में आपके लिए बहुत आसान होगा, मुश्किलात से आप बच सकते हैं। मैं आपको अस्माए इलाहिया भी तालीम दूंगा। रोमानवी उमूर में
غیر متوقع اور چھوٹے چھوٹے واقعات آپ کے سامنے آ رہے ہیں، لیکن آپ اپنی زبان کی چاشنی، زبان کی مٹھاس اور زبان کے ریشم اور شہد کے الفاظ سے ہر قسم کی غلط فہمی، لڑائی جھگڑا اور اختلاف کو دور کر سکتے ہیں۔ بہت زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے حسد نہیں کرنا، حسد آپ کے لیے بالکل سزاوار نہیں ہے۔ آپ آرام سے رہیں، کول رہیں، ٹھنڈے رہیں، مطمئن رہیں، یہ مہینہ آپ کو بہت سی اچھی چیزیں دے کے جائے گا۔ سب سے پہلے کوكب محبت، گڈیز آف لو، وینس کی بات کرتے ہیں۔ زہرہ 40 دنوں کے لیے رجعت میں جا رہا ہے، ریٹروگریڈ ہو رہا ہے۔ یہ آپ کے زائچہ کے تیسرے گھر میں موجود ہے، یہ آپ کے ساتھ سیکس ٹائل بنا رہا ہے، تسدیس کی نظر قائم کر رہا ہے، تو اس کی ریمیڈی کر لیجئے۔ اسم الہی یا رحمان 299 ٹائمز آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے، اور مارچ کا پورا مہینہ اور اپریل کی 14 تاریخ تک آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ اس وظیفہ کرنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ معاملات محبت، تعلقات، چھوٹے موٹے سفر، روابط، گفتگو، بات چیت اور روپے پیسے کے جو مواقع آپ کو ملتے ہیں، ان تمام معاملات میں سدھار آ جائے گا، بہتری آ جائے گی، ہر قسم کی نحوست سے آپ بچ جائیں گے۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، اس میں کوئی خرابی نہیں آئے گی، دوستوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، محبت کا اظہار کرتے ہیں اس میں بھی آپ ناکام نہیں ہوں گے، جو ایک بے چینی اور اضطراب کی کیفیت رہتی ہے وہ بھی نہیں ہوگی، سماجی روابط آپ کے بڑھیں گے، لوگوں کا دل موہ لینا، لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرنا، جو آپ کی سماجی مہارت ہے، آپ کی گفتگو، آپ کی بول چال، آپ کے دوست بنانے کا فن، یہ سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ تو یا رحمان 299 ٹائمز آپ پڑھیں تاکہ وینس ریٹروگریڈ کی نحوست سے آپ بچیں۔ یہ اسلامک ریمیڈی ہے، اور یہ ہمارے بزرگ جو مسلم منجمین تھے، اخوان الصفا وخلان الوفا، یہ ان کی تعلیم کردہ ریمیڈی ہے۔ وہ آپ کو چاہیے کہ مارچ کے مہینہ میں دوست احباب کی حوصلہ افزائی کریں، ان کی تعریف کریں، ان کے ساتھ گپ شپ لگائیں، تحفے تحائف کا تبادلہ کریں، اور جہاں تک ممکن ہو سکے ان کی بھلائی اور خیر خواہی کے لیے ان کے ساتھ اچھا رویہ، اچھا برتاؤ اپنائیں۔ اگر ہو سکتا ہے تو ان کی دعوت کریں، ان کو افطاری کروائیں اور ان کی افطاری کی دعوت کو قبول کریں، تحفے تحائف کا تبادلہ کریں، یہ بہت اچھا ہوگا۔ ماہ رمضان المبارک آپ کے لیے بہت مبارک ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ذہانت، عقل مندی، گفتگو اور پیغامات کا کوکب مرکری عطارد ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، اور اس کا ریٹروگریڈ مارچ کے وسط میں شروع ہوگا اور اپریل تک جائے گا۔ تو مرکری ریٹروگریڈ کے سبب آپ کو تعاون نہیں ملتا، آپ بے چین ہو جاتے ہیں، آپ کے کاموں میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، آپ بات سمجھ نہیں پاتے، اور سمجھانے میں بھی آپ کو دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اچھی چیزیں آپ سن نہیں پاتے، اور اچھی چیزیں آپ بیان نہیں کر پاتے۔ گفت و شنید، گفتگو، اس میں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور آپ کی منصوبہ بندی میں رکاوٹ آ جاتی ہے۔ تو ان تمام مسائل کو ختم کرنے کے لیے قبل از وقت آپ کو ریمیڈی بتا رہا ہوں۔ آپ نے اسم الہی یا حکیم 68 ٹائم پڑھنا ہے، 68 بار، اول آخر درود پاک 3 بار، 5 بار، 7 بار، 11 بار، جتنا آپ آسانی سے پڑھ سکیں۔ تو روزانہ آپ نے یا حکیم کی تلاوت کرنی ہے، تو مرکری ریٹروگریڈ کے ناقص اثرات سے آپ محفوظ ہو جائیں گے، تعلقات میں ہم آہنگی پیدا ہوگی، گفتگو میں رکاوٹ نہیں آئے گی، معاہدہ کرنے میں، لین دین کرنے میں، بزنس کرنے میں، ڈیل کرنے میں، کسی بھی قسم کے گفت و شنید اور معاہدے کے معاملہ میں آپ کو قطعی طور پہ پریشانی نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ ایکوا زوڈیکل سائن، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے ڈیکن میں ایک طویل عرصہ کے لیے پلوٹو آ چکا ہے، آپ کے فرسٹ ہاؤس میں موجود ہے۔ بڑے بڑے اہم تجربات آپ اپنی زندگی میں کریں گے۔ پلوٹو نے 2043 تک اب آپ کے زائچہ کے پہلے گھر میں رہنا ہے۔ تبدیلی تو آ رہی ہے، اس تبدیلی کو آپ روک نہیں سکتے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، کامیابی کے لیے زیادہ متحرک ہو جائیں، پرجوش ہو جائیں، پرعزم ہو جائیں۔ بہت سی قوتیں آپ کو عطا ہو رہی ہیں، اور بہت سی طاقتیں آپ کے راستے میں رکاوٹ بھی پیدا کر رہی ہیں۔ پلوٹو یہ چھوٹا سا ننھا ننجا ہے،
یہ فائٹ کرنے والا ہے، لڑائی جھگڑا کرنے والا ہے، یہ بغاوت پہ اکسانے والا ہے، یہ آپ کو بے راہ روح بھی بناتا ہے، بے راہ روی پہ اکساتا ہے، یہ آپ کو گمراہ بھی کر سکتا ہے، یہ آپ کو غیر قانونی کاموں میں دلچسپی لینے پہ مجبور کر سکتا ہے، یہ آپ کو دولت کمانے کے شارٹ کٹ بتائے گا، یہ آپ کو الجھائے گا، قانونی مسائل میں آپ کو پھنسانے کی پوری کوشش کرے گا، یہ آپ کو تخریب کاری، غنڈہ گردی، بدماشی کی طرف لے کے جائے گا، یہ آپ کو ناجائز لوگوں کے ساتھ ملوائے گا اور بری سوسائٹی میں پھنسائے گا، اور یہ چاہے گا کہ آپ ڈان بن جائیں، آپ کسی مافیا کا حصہ بن جائیں، یہ آپ کو پراسرار بنائے گا، یعنی یہ آپ کو غلط ٹریک پہ لے جانے کی پوری کوشش کرے گا۔ آپ نے پلوٹو کی منفی طاقت سے بچنا ہے، خود کو بچانا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک سدا بہار ریمیڈی بتا رہا ہوں، ایکویریس، یہ صرف آپ کے لیے، آپ کی محبتوں کے نام۔ آپ جو اتنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، اپنے کومنٹس میں میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور میرے چینل پہ آپ نے مجھے بہت پرموٹ کیا ہے، سپورٹ کیا ہے ایکویریس، تو یہ ریمیڈی آپ کے لیے رمضان المبارک کا تحفہ سمجھیے، عید کا تحفہ سمجھیے۔ دیکھیے 2043 تک پلوٹو آپ کے فاسٹ ڈیکن میں ہے، تو 2043 تک آپ اس ریمیڈی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ایک عقیق ہوتا ہے جسے سلومن اگیٹ کہتے ہیں، عقیق سلیمانی، اسے فارسی زبان میں بابا غوری کہا جاتا ہے۔ یہ عقیق آپ ویئر کر لیں بسم اللہ پڑھ کے۔ اس کا تعلق سیدھا سیدھا پلوٹو کی نحوستوں کا، ناقص اثرات کا خاتمہ کرنے کے ساتھ ہے۔ تو آپ اس کو کس طرح ویئر کر سکتے ہیں؟ آپ اس کا لاکٹ بنوا کے گلے میں پہن سکتے ہیں، آپ اس کا بریسلٹ بنوا کے اپنے بازو میں پہن سکتے ہیں، جیسے سلو بھائی نے فیروزہ پہن رکھا ہے۔ تو آپ بابا غوری سلومن اگیٹ کا بریسلٹ پہن سکتے ہیں، آپ اس کی انگوٹھی بنوا کے اپنی رنگ فنگر میں پہن سکتے ہیں۔ میں اپنی پروڈکٹ نہیں بیچ رہا، اور نہ میں جیم سٹون کا دھندا کرتا ہوں، نہ میرے پاس موجود ہیں، نہ میں بیچتا ہوں۔ آپ اچھا عمدہ اعلیٰ کوالٹی کا بابا غوری حاصل کریں اور بسم اللہ پڑھ کے اس کو پہن لیں۔ یہ پلوٹو کی ریمیڈی کرنی آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کی رکاوٹیں آپ کو نہ ملیں، اس کا اچھا سبب آپ کو ملے۔ جب آپ بابا غوری پہنیں گے، آفات و بلیات سے بچیں گے، جادو ٹونا سے بچیں گے، نظر بد سے بچیں گے، اور پلوٹو کے ناقص اثرات سے ایکویریس آپ کا بچنا بہت ضروری ہے، چونکہ یہ آپ کے فاسٹ ڈیکن میں موجود ہے۔ تو آپ کوئی غلطی نہیں کریں گے، غلطیوں سے بچ جائیں گے، گمراہ ہونے سے بچ جائیں گے، بے راہ روی سے بچ جائیں گے، ہر دشمن، ہر ہتھیار اور ہر ناقص اثر سے آپ محفوظ رہیں گے۔ سلیمانی عقیق، آپ اس کی نسبت دیکھ لیں کہ اس کا تعلق، اس کی نسبت اس کے نام میں دیکھیں، حضرت سیدنا سلیمان ابن داؤد علیہ السلام کے ساتھ ہے۔ سلومن حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ ہے، تو یہ بڑی نسبت والا، بڑا جاندار، شاندار، طاقتور اور ہر قسم کے ناقص اثرات سے بچانے والا جیم سٹون ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے اور اس کو پہنیے۔ کوئی نہیں بتائے گا آپ کو یہ چیزیں، میں نے عرض کیا تھا، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو فری آف کاسٹ وہ چیزیں بتاؤں گا جو منجم، ستارہ شناس اور عامل آپ سے بھاری فیسز وصول کر کے بھی آپ کو نہیں بتاتے۔ تو یہ آپ کے لیے ریمیڈی ہے۔ مارچ کے پہلے نصف یعنی 15 مارچ تک میرکری سیکسٹائل بنا رہا ہے آپ کے فرسٹ ڈیکن میں پلوٹو کے ساتھ۔ آپ کی سوچ بہت گہری ہو رہی ہے، آپ کی فکر بلند ہو رہی ہے، پیچیدہ خیالات، پیچیدہ مسائل کو سمجھنے اور حل کرنے میں آپ بہت تیزی سے کامیاب ہو رہے ہیں۔ آپ اگر تحقیق کرتے ہیں، جستجو کرتے ہیں، کسی چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بڑی زبردست منصوبہ بندی آپ بنا لیں گے، اور کسی کو کسی چیز پہ قائل کرنا چاہتے ہیں، یہ قوت بھی آپ کو 15 مارچ تک مل رہی ہے۔ دوسروں کو قائل کرنا، دوسروں کو اپنی بات منوانے کے لیے آمادہ کرنا، اپنا موقف منوانا، کسی پنچایت میں، کسی جرگہ میں، کسی بھی میٹنگ میں جا کے اپنا موقف پیش کر کے اپنی بات منوا لینا، اپنے دلائل سے قائل کر لینا، یہ پوری طاقت آپ کو 1 مارچ سے لے کے 15 مارچ تک مل رہی ہے۔ تو اس وقت کی افادیت سے فائدہ اٹھائیے۔ 15 مارچ کے بعد وینس اور میرکری دونوں ریٹروگریڈ ہو کے آپس میں کنجیکشن کریں گے۔ آپ نے دونوں کی بتائی ہوئی ریمیڈی جو اسماء الہیہ یا حکیم ہو اور یا رحمان ہو، یہ تلاوت کرتے رہنا ہے۔
تو आपके ताल्लुकात ठीक रहेंगे, आपको ताउन मिलता रहेगा, आप बे आराम नहीं होंगे, आप बीमार नहीं होंगे, आपको कोई गम नहीं मिलेगा, समाजी मामलात आपके बेहतर रहेंगे, तफरीहात, डेटिंग, हर किस्म की मुलाकात आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, तनाज़ात से आप बच जाएंगे, आपके अंदर जो इल्म है, फन है, जो तख्लीकी सलाहियत है, वो कायम रहेगी, ठीक रहेगी। लेकिन 15 मार्च से लेके आइंदा 15 अप्रैल तक आपने कोई बहुत बड़ा माली मंसूबा नहीं बनाना, कोई बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, और 15 मार्च से 15 अप्रैल तक आपने किसी भी कानूनी उलझन में नहीं फंसना, किसी मुकदमा में मुबतला नहीं होना, किसी के खिलाफ केस दायर नहीं करना, वरना आपका नुकसान होगा और माली तौर पे मुहतात रहने की जरूरत है 15 मार्च से लेकर 15 अप्रैल तक। देखिए, फिलहाल तो पाइसिस सीजन चल रहा है, सन आपके सेकंड हाउस में मौजूद है, लेकिन 20 मार्च नौरोज आलम अफरोज जब शम्स बुर्जे हमल में दाखिल होगा, नए यूनानी साल का, कौकबी साल का आगाज करेगा, और ये 19 रमजान मुबारक बर मौका शब ज़रबत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम इस मौका पे होगा। तो नौरोज क्या है, नौरोज के रूहानी आमाल क्या हैं, इस हवाला से मेरा वीडियो आएगा। आप उस वीडियो में बहुत सी रूहानी मालूमात हासिल करेंगे और अपने सितारे को तकवीयत देने के लिए आपको बड़ी अच्छी अच्छी मालूमात फराहम होंगी, तो वीडियो जरूर देखिएगा। अब 20 मार्च के बाद जब एवरेज सीजन स्टार्ट होगा आपके जायचा के तीसरे घर में, और यहीं पर पहला सूरज ग्रहण, रमजान मुबारक में होने वाले सूरज और चांद दोनों ग्रहणों में एक अजीब किस्म की परेशानी पैदा हो रही है। जैसा कि पिछले साल भी नय्यरैन यानी शम्स और कमर दोनों को माह रमजान मुबारक में ग्रहण हुआ था, और ये अलामात क़यामत से है, इस पे मैंने वीडियो बनाए थे। अब रमजान मुबारक में ये होने वाला पहला जुज़वी सूरज ग्रहण और साल 2025 का पहला ग्रहण, ये ग्रहण 29 मार्च आपके जायचा के तीसरे घर में हो रहा है। इसकी रेमेडी मैं बताऊंगा, और 14 मार्च जो जुज़वी चांद ग्रहण बुर्ज सुंबला में आपके जायचा के 8वें घर में होने जा रहा है, इन दोनों ग्रहणों की रेमेडीज और मुमकिन नाक़िस असरात से बचने के लिए दुरुस्त हिदायत और मशावरत आपको बर मौका दे दूंगा। तो अब जब ये एवरेज सीजन स्टार्ट होता है तो आपका एतमाद बढ़ता है, आप पुरजोश हो जाते हैं। 20 मार्च के बाद आप आगे बढ़ेंगे, जो लोग आपको पीछे धकेलना चाहते थे, आपकी तरक्की से जलते थे, आप उनसे सबकत ले जाएंगे, आपके ताल्लुकात दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगे, आपकी कामयाबी की राह में जितनी भी रुकावटें हैं इंशाअल्लाह वो दूर होना शुरू हो जाएंगी। 20 मार्च के बाद ताल्लुकात को फरोग देने के लिए आपके पास बड़ा जबरदस्त टाइम है। नेपच्यून जो रूहानियात का कौकब है, तवील अरसा से आपके जायचा के दूसरे घर में मौजूद था, पाइसिस हाउस में नेपच्यून था। आपने बड़े अजीबो गरीब तरीके से रुपया पैसा कमाया और माली परेशानियों का भी सामना किया। बसा औकात आपके साथ ये मामलात दरपेश हुए कि आपकी इनकम कम थी, अखराजात ज्यादा थे। आपने हमदर्दी के तौर पर फलाह बहबूद के लिए और गरीबों की मदद के लिए बहुत रुपया पैसा खर्चा। नेपच्यून चूंकि हसास बनाता है, हमदर्दी पैदा करता है, इसका बैतुल माल हाउस ऑफ इनकम सेकंड हाउस में रहना, आपने गुज़श्ता 9 सालों में मुसलसल रुपया पैसा खर्चा है और बहुत सी चैरिटी, सदका खैरात और फलाह आमा के काम किए हैं, ये तय है। अब मामला यह है कि 30 मार्च से आइंदा तवील अरसा के लिए अक्टूबर 2025 तक फिलहाल और मुकम्मल तौर पे बरसा बरस के लिए कम अज कम 2030 तक तो ये आपके सेकंड हाउस के अहम तरीन डिग्रीज से गुजर रहा है, और नेपच्यून आपके डेकन में सेक्सटाइल बनाएगा, नजर तस्दीस कायम कर रहा है। तो ये आपके एहसास को बढ़ा रहा है, आपकी दुआओं को कबूलियत की तरफ लेके जा रहा है, आपकी जबान में ताकत, कुव्वत और तासीर पैदा कर रहा है, आपकी नफ्सियाती काबिलियत को बढ़ा रहा है, आपके वजदान को बढ़ा रहा है, आपकी बसीरत को बढ़ा रहा है, आपके ताल्लुकात को फरोग दे रहा है, मुश्तरका मामलात में आपको कामयाबियों से हमकिनार कर रहा है। तो नेपच्यून की नशिस्त से जरूर फायदा उठाइए। बेस्ट ऑफ लक। तो एक्वेरियस ये है आपका मुख्तसर और जामे जायचा यूनानी बाहिसाब इल्म नजूम रूहानी जो मैंने आपके सामने पेश किया।
اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔